नाजरीन, अब अफ्रीका की सरजमीनों में एक अजीब सी कशमकश और खींचातानी शुरू हो गई। अफ्रीका में हिस्पानिया वालों का हुक्मरान और सिपा सालार मूनकेट जानता था कि वो अकेला खैरुद्दीन बारबरोसा का मुकाबला नहीं कर सकेगा। लिहाजा उसने भारी रकूम खर्च करते हुए अफ्रीका के मुख्तलिफ हुक्मरानों को मिलाकर खैरुद्दीन बारबरोसा के खिलाफ एक कुव्वत को मजबूत और मुस्तहकम करना शुरू कर दिया। जिन ताकतों और कुव्वतों को मूनकेट ने अपने साथ मिलाया, उनमें सबसे ज्यादा अहम तिलमिसान का हुक्मरान अबू हमू, कोको शहर का हुक्मरान इब्न काजी, आधे कबाइले सुगरा का सरदार अहमद बिन काजी और ट्यूनिस का हुक्मरान मौला हसन शामिल थे। ये सब मिलकर एक तरह से खैरुद्दीन बारबरोसा के खिलाफ साजिश तैयार करने लगे। मूनकेट पहले ही मुसलमानों का बदतरीन मुखालिफ था। तिलमिसान और ट्यूनिस के हुक्मरान जानते थे कि अगर अफ्रीका की सरजमीन पर खैरुद्दीन बारबरोसा ने कदम जमा लिए तो इन इलाकों में तुर्क अपने पांव जमाने में कामयाब हो जाएंगे, और ये सारे हुक्मरान नहीं चाहते थे कि इस इलाके में तुर्क अपनी ताकत को मुस्तहकम बनाएं। नाजरीन, ये उन मुसलमानों की इंतहा दर्जा की हिमाकत थी। अगर वो तुर्कों को खुद दावत देते कि इन इलाकों में तुर्कों की ताकत और कुव्वत को मजबूत करें, तो वहां रहते हुए तुर्क बड़ी आसानी से हिस्पानिया के मुसलमानों की मदद कर सकते थे। अगर ऐसा होता तो आज हिस्पानिया की तारीख मुख्तलिफ होती। दूसरी जानिब खैरुद्दीन बारबरोसा भी बेकार नहीं बैठा हुआ था। वो और उसके सालार दिन रात अपनी ताकत और कुव्वत को मुस्तहकम बना रहे थे। बहरी बेड़े को भी उन्होंने खूब मजबूत कर लिया था, और फिर दुश्मनों पर दबाव डालने के लिए खैरुद्दीन ने कबाइले सुगरा के सरदार अब्दुल अजीज और बर्बरों के सुल्तान हफ्सी को अपने यहाँ आने की दावत दी। ये दोनों खैरुद्दीन बारबरोसा के हिमायती और तरफदार थे। नाजरीन, बारबरोसा एक रोज हसन करसूस, सालेह कनान, काकाद हसन आगा और अपने दीगर सालारों के साथ अपने बहरी बेड़े और उनके अंदर रखे जाने वाले असलहे और जरूरियात की दूसरी चीजों का जायजा ले रहा था कि कबाइले सुगरा का सरदार अब्दुल अजीज और बर्बरों का सुल्तान हफ्सी अपने मुसल्लह जवानों के साथ वहां पहुंच गए। साहिल पर बारबरोसा और उसके सरदारों ने उनका बेहतरीन इस्तकबाल किया। फिर उन दोनों को बारबरोसा उस बहरी जहाज में ले गया जो उसके जाती इस्तेमाल में रहता था। वहां सब नशिस्तों पर बैठ गए। फिर गुफ्तगू का आगाज मुस्लिम कौम का दर्द रखने वाले कबाइले सुगरा के सरदार अब्दुल अजीज ने किया। बारबरोसा की तरफ देखते हुए वो कहने लगा, मेरे अजीज बारबरोसा, पहले तो मैं और हफ्सी दोनों अफ्रीका की सरजमीनों पर दोबारा अपने कदम जमाने और अपनी ताकत और कुव्वत को मजबूत और मुस्तहकम करने पर तुम्हें मुबारकबाद पेश करते हैं। साथ ही तुम्हारे सामने कुछ खदशात भी पेश करते हैं। यहाँ जो हिस्पानिया का हुक्मरान और सिपा सालार मूनकेट है, वो आराम से नहीं बैठेगा। वो पहले ही हरकत में आया हुआ है। अफ्रीका की जो कुव्वतें उसकी हिमायत और मदद पर आमादा हैं, उनके साथ वो साजबाज कर रहा है, और मुझे उम्मीद है कि वो बहुत जल्द तुम्हारे खिलाफ जंग शुरू कर देगा। मुझे और बर्बरों के सुल्तान को इस बात की भी खुशी है कि तुम रात की तारीकी में हिस्पानिया वालों के जजीरे पनून पर हमला आवर हुए, और वहां से तुमने अपनी ताकत में इजाफा करने के लिए बहुत कुछ हासिल किया। मैं समझता हूं ये तुम्हारी बेहतरीन ज़रब है कि एक ही रात में न सिर्फ ये कि तुमने पनून को हिला के रख दिया, बल्कि मूनकेट की तवज्जो पनून की तरफ करके उसकी गैर मौजूदगी में अपने इलाकों पर भी कब्जा कर लिया है। अब इस मौका पर तुम यहाँ अपनी ताकत और कुव्वत को इतना मजबूत और मुस्तहकम करो कि अफ्रीका की सरजमीनों में तुमसे टकराने वाली कुव्वतों की हालत ऐसी हो जिस तरह समंदर की मौजें साहिली चट्टानों से टकरा टकरा कर वापस लौट जाने पर मजबूर हो जाती हैं। मेरे अजीज, जहां तक मेरा और हफ्सी का ताल्लुक है तो हम तुम्हारे साथ हैं। जब भी दुश्मन कुव्वतें तुम्हारे साथ टकराने की इब्तिदा करेंगी, मैं और हफ्सी पहले ही अपने जंगजू लेकर तुम्हारे पास पहुंच जाएंगे। हम चाहते हैं कि हिस्पानिया वालों को इन सरजमीनों से निकाल दिया जाए और यहाँ तुर्कों का बेहतरीन और मुस्तहकम मुस्तकर बनाया जाए। हिस्पानिया वालों ने पहले ही मुसलमानों को हिस्पानिया से निकाल बाहिर किया है। अगर वो हिस्पानिया से निकलकर अफ्रीका की सरजमीनों पर भी काबिज हो जाते हैं तो मैं समझता हूं कि मुसलमानों की इससे बढ़कर कोई बदबख्ती नहीं हो सकती। मेरे अपने कबीले की हालत ये है कि वो 2 हिस्सों में बंट चुका है।
قبیلے کے دوسرے سردار احمد بن قاضی نے کچھ لوگوں کو لالچ دے کر اپنے ساتھ ملا رکھا ہے، لیکن مجھے امید ہے کہ ان قریب میں صغرا قبائل کو متحد اور ایک کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ میں اور حفصی اس موقع پر تمہیں یہ یقین دلانے آئے ہیں کہ افریقہ کی سرزمینوں میں تم اکیلے نہیں ہو، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ حالات برے ہوں یا اچھے، ہمارے حق میں ہوں یا مخالف، ہر موقع پر چھاتی تان کر تمہارا ساتھ دیں گے اور دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر تمہاری حمایت اور مدد کریں گے۔ دوستو، عبدالعزیز کے ان الفاظ پر جہاں خیر الدین باربروسا کے سارے سالار خوشی کا اظہار کر رہے تھے، وہاں خیر الدین کے چہرے پر بھی ہلکا سا تبسم نمودار ہوا اور وہ کہنے لگا، عبدالعزیز، میری پوری کوشش ہوگی کہ ہسپانیہ والوں کو افریقہ کی سرزمین سے نکال باہر کریں۔ خیر الدین باربروسا یہیں تک کہنے پایا تھا کہ عبدالعزیز کی بجائے اس بار بربروں کا سلطان حفصی بول اٹھا، باربروسا، ایک اور خطرہ بھی ہمارے سروں پر منڈلا سکتا ہے۔ اگر ہم مون کیٹ کی سربراہی میں جو طاقتیں اور قوتیں متحد ہیں ان کے خلاف کامیابی حاصل کر کے انہیں مار بھگانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تب بھی ایک بہت بڑا خطرہ ہمارے سروں پر لہرائے گا اور اس خطرے کو روکنے کے لیے بھی ہمیں کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ خیر الدین باربروسا نے بڑے غور سے حفصی کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگا، میرے محترم، آپ کا اشارہ کس طرف ہے؟ سلطان حفصی نے جواب دیا، اگر ہم تینوں قوتیں مل کر افریقہ کی ان سرزمینوں میں مون کیٹ اور اس کے حواریوں کو شکست دے کر پسپا ہونے پر مجبور کر دیں تو ہمارے لیے اس سے بھی بڑا خطرہ اٹھ کھڑا ہوگا، اور وہ ہسپانیہ کے بادشاہ چارلز کی طرف سے ہوگا۔ اگر چارلز اپنی ساری طاقت اور قوت کے ساتھ سمندر میں اپنے بحری بیڑے کو حرکت میں لائے تو کیا ہم اس کی اس اندھی قوت کے سامنے بند باندھنے میں کامیاب ہوں گے؟ یہاں تک کہنے کے بعد بربروں کا حکمران حفصی رکا، پھر اپنا سلسلہ کلام کو آگے بڑھانے لگا۔ باربروسا، تم بھی جانتے ہو اور ہم بھی اس سے آگاہ ہیں کہ ترکوں کے پاس اس وقت کوئی بڑا بحری بیڑا نہیں ہے جسے حرکت میں لا کر یورپ کی طاقتوں کا مقابلہ کیا جا سکے۔ لہٰذا اس موقع پر میں یہ کہوں گا کہ جو بھی قدم اٹھایا جائے سوچ سمجھ کر اٹھایا جائے۔ بہرحال میں اپنی طرف سے تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ جو بھی فیصلہ تم کرو گے ہم تمہارے ہر فیصلے کی تائید کریں گے اور تمہارے ساتھ مل کر یورپی قوتوں کو یہاں سے بھگانے میں مددگار اور معاون ثابت ہوں گے۔ جہاں تک چارلز کا تعلق ہے، وہ انتہائی متعصب قسم کا نصرانی حکمران ہے۔ تم جانتے ہوگے کہ تخت نشینی کے وقت اس نے قسم کھائی تھی کہ وہ کسی شخص کو ترک مذہب پر مجبور نہیں کرے گا، لیکن پاپائے روم نے اسے اس کی قسم سے آزاد کر دیا۔ اب اسی چارلز نے اپنے عہد کو توڑتے ہوئے ہسپانیہ کے اندر مسلمانوں کا ناطقہ بند کر رکھا ہے۔ وہ اس کے مظالم اور ستم گری کی آگ کا شکار ہیں۔ حفصی جب خاموش ہوا تب اس کی طرف دیکھتے ہوئے ہلکی سی مسکراہٹ میں باربروسا کہنے لگا، میرے محترم حفصی، جو کچھ تم نے کہا ہے میں اس سے اتفاق کرتا ہوں، لیکن ہم ہر قوت سے ٹکرائیں گے۔ اور میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتا دوں کہ اگر چارلز نے ہسپانیہ کی ساری قوت کو ہمارے خلاف بھی استعمال کرنا چاہا تب بھی ہم سمندر کے اندر سینہ سپر ہو کر اس کے سامنے آئیں گے۔ دشمن پر ضرب لگانے کے لیے جو ہم نے پہلا لاہے عمل طے کرنا ہے وہ کچھ اس طرح ہے کہ فی الحال افریقہ کے اندر جو ہسپانیہ کی طاقت ہے اسے میں نظر انداز کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ سب سے پہلے ہم ٹیونس کے حاکم مولا حسان کے خلاف حرکت میں آئیں گے اور اسے اپنی ضرب کا نشانہ بنائیں گے، اس لیے کہ حسان وہ پہلا شخص ہے جو سب سے بڑھ چڑھ کر ہسپانیہ والوں کا ساتھ دے رہا ہے۔ اگر ہم اس کے علاقوں پر قابض ہو جاتے ہیں تو نہ صرف یہ کہ ہمارے لشکریوں کی تعداد کافی ہو جائے گی بلکہ ایک وسیع علاقہ ہمارے ماتحت ہو جائے گا اور ہم اپنی عسکری اور بحری قوت کو مزید مستحکم کر کے بہتر بندرگاہوں میں لنگر انداز ہو سکیں گے۔ باربروسا کی اس تجویز سے دونوں سرداروں نے اتفاق کیا۔ پھر تینوں نے بڑی رازداری کے ساتھ ٹیونس کے حکمران حسان پر حملہ آور ہونے کے لیے اپنے لاہے عمل کو آخری شکل دے دی۔ دوستو، وہ تینوں جب اس بحری جہاز سے نکلنے ہی والے تھے کہ ایک چھوٹی سی کشتی بحری جہاز کے قریب آ کے لگی۔ اس میں سے 3 آدمی نکل کر جہاز میں داخل ہوئے۔ خیر الدین باربروسا، عبدالعزیز، سلطان حفصی اور باربروسا کے سارے سالاروں نے ان کا استقبال کیا۔
آنے والے ان جوانوں میں سے کوئی خیر الدین باربروسا کو مخاطب کرتے ہوئے کچھ کہنا چاہتا تھا کہ خیر الدین نے انہیں مخاطب کرنے میں پہل کی۔ میرے دوستو، کیا تم ہمارے لیے کوئی اچھی خبر لائے ہو؟ باربروسا کا انداز بتاتا تھا کہ تینوں نوجوان اس کے اپنے آدمی یا مخبر تھے۔ خیر الدین کے پوچھنے پر ان میں سے ایک بول پڑا، امیر، ہم اچھی خبر ہی لے کر آئے ہیں۔ ہسپانیہ میں عرب سردار کعب بن عامر اور سعد بن سلامہ نے کچھ بے بس اور مظلوم مسلمانوں کو ساحل سمندر پر ماہی گیروں کی جھونپڑیوں میں جمع کر رکھا ہے۔ اب وہ چاہتے ہیں کہ آپ انہیں نکالنے کا اہتمام کریں۔ یہ سن کر باربروسا کے چہرے پر ہلکا سا تبسم نمودار ہوا۔ پھر وہ حسن کرسو کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، حسن کرسو، میں چاہوں گا کہ جس مہم کو ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے آخری شکل دی ہے، اس مہم سے پہلے تم اور کاکاد دونوں ہسپانیہ کے ساحل پر جمع ہونے والے مظلوم مسلمانوں کو وہاں سے نکالنے کا اہتمام کرو۔ اس کے لیے تمہیں مناسب جہاز اور کشتیاں مہیا کی جائیں گی۔ جو کچھ اب میں کہنے لگا ہوں اسے غور سے سنو۔ ٹیونس پر حملہ آور ہونے کا جو لاحِ عمل طے کیا ہے وہ تم سن چکے ہو، اور یہ مہم ہمارے لیے بڑی اہمیت بلکہ زندگی اور موت کا معاملہ ہے۔ اس مہم کو میرے خدا نے چاہا تو ہر صورت میں کامیاب اور کامران بنائیں گے۔ اب میں چاہتا ہوں کہ حسن کرسو، تم اور کاکات دونوں ہسپانیہ کی طرف روانہ ہو جاؤ۔ آنے والی شب کو تمہیں ہسپانیہ کے ساحل پر ہونا چاہیے، اور مناسب وقت پر ان بے بس مسلمانوں کو لے کر تم اپنے جہازوں اور کشتیوں کو لے کر کوچ کر جانا۔ اس کام میں میں تاخیر پسند نہیں کروں گا، اس لیے کہ ٹیونس کی مہم سے پہلے ہسپانیہ کے مسلمانوں کو نکالنے میں مجھے دو طرح کی مدد ملے گی۔ اول یہ کہ ٹیونس کی مہم میں تم دونوں کی ضرورت محسوس کروں گا۔ دوم یہ کہ جن مسلمانوں کو ہسپانیہ سے نکال کر افریقہ لایا جائے گا، یقیناً ان میں جوان مرد بھی ہوں گے۔ وہ چونکہ اہل ہسپانیہ سے نالاں اور ان سے انتقام لینے پر تلے ہوئے ہوں گے، لہٰذا ایسے لوگوں کو معقول معاوضے پر ہم اپنے لشکر میں شامل کریں گے، اور آنے والی جنگوں اور مہموں میں وہ ہمارے لیے انتہا درجہ کے سود مند ثابت ہوں گے۔ اب بتاؤ، اس سلسلے میں تم کیا کہتے ہو؟ خیر الدین باربروسا رکا تو لمحہ بھر کے لیے کاکاد اور حسن کرسو نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ پھر حسن کرسو کہنے لگا، امیر، آپ ہم سے کیوں پوچھتے ہیں؟ جب آپ نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ مجھے اور کاکاد کو ٹیونس کی مہم شروع کرنے سے پہلے ہسپانیہ سے مسلمانوں کو نکالنا ہے، تو پھر یہ فیصلہ آخری ہے۔ خدا نے چاہا تو میں اور کاکاد آج ہی اس مہم پر روانہ ہوں گے اور آپ کے لیے اچھی خبر لے کر آئیں گے۔ دوستو، دوسری طرف البشارات میں قحطانی قبیلے کا سردار کعب بن عامر ایک روز اپنی دونوں بیٹیوں معاذ اور نابیل، بیٹے مغیرہ بن کعب اور بیوی محسونہ کے ساتھ صبح کا کھانا کھا کر فارغ ہوا، تب مغیرہ بن کعب اپنی دونوں بہنوں معاذ اور نابیل کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، آج میں تم دونوں کے ساتھ گھوڑ دوڑ کے لیے نہیں جا سکوں گا، تم دونوں بسیط کے ساتھ چلی جاؤ۔ پھر مغیرہ نے اپنے باپ کعب کو مخاطب کیا کہ آج رات ہماری حویلی میں ہلچل کیسی تھی؟ میں تو اس وقت سو چکا تھا۔ جواب میں کعب بن عامر کہنے لگا، میرے بیٹے، افریقہ سے کچھ معزز مہمان آئے تھے، وہ تھوڑی دیر ہماری حویلی میں ٹھہرے، انہی کی وجہ سے تمہیں وہ ہلچل محسوس ہوئی ہوگی۔ یہ سن کر مغیرہ بن کعب نے ایک جستجو کے انداز میں پوچھا، افریقہ کے ساحل سے ہمارے پاس کون آئے تھے؟ کیا ہمارے وہاں کچھ جاننے والے ہیں؟ اس پر کعب بن عامر کہنے لگا، افریقہ سے ہمارے ہاں رات کے وقت خیر الدین باربروسا کے دو اہم ساتھی حسن کرسو اور کاکاد آئے تھے۔ ناظرین، حسن کرسو کا نام سن کر معاذ چونک اٹھی۔ پھر وہ بڑی جستجو کے انداز میں اپنے باپ کو مخاطب کر کے کہنے لگی، بابا، آپ نے کیا کہا کہ رات کے وقت ہماری حویلی میں خیر الدین باربروسا کے ساتھیوں میں سے حسن کرسو اور کاکاد آئے تھے؟ مسکراتے ہوئے کعب بن عامر نے جواب دیا، ہاں بیٹی، وہ دونوں آئے تھے۔ پھر معاذ شکایت اور شکووں بھرے انداز میں کہنے لگی، بابا، خیر الدین باربروسا کے دو آدمی یہاں آئے اور آپ نے ہمیں بتایا ہی نہیں۔ وہ ایسے لوگ ہیں جن سے مل لینا بھی ایک سعادت ہے۔ کاش آپ نے ہمیں جگا دیا ہوتا اور ہم ان سے مل لیتے۔ کیا اس وقت وہ ہماری حویلی میں ہی موجود ہیں؟ کعب بن عامر نے سنجیدگی میں جواب دیا،
मैंने तो उनसे बहुत कहा कि वो हमारी हवेली में क़याम करें और मुझे खिदमत का मौका दें, लेकिन वो दोनों नहीं माने। हमारी बस्ती का चरवाहा मंजर बिन जुबैर भी उनके साथ था, इसलिए कि वो इब्ने जुबैर के पुराने जानने वाले हैं। फिर वो इब्ने जुबैर के साथ यहाँ से चले गए। मेरे ख्याल में उसके हाँ ही उन दोनों ने क़याम किया होगा। ये सुनकर मुआज चौंक उठी और अपने बाप से कहने लगी, अगर आपको कोई एतराज ना हो तो मैं मंजर बिन जुबैर के यहाँ जाके उनसे मिल लूं। काब बिन आमिर मुस्कुराया और कहने लगा, इस सिलसिले में तुम्हें मुझसे इजाजत लेने की क्या जरूरत है, जाओ मिल लो। वो मिल्लत के ऐसे मुजाहिद हैं जिनसे मुलाकात करना वाकई एक सआदत है। नाजरीन, मुआज ने अपने बाप के इन अल्फाज का कोई जवाब ना दिया और वो बड़ी तेजी से अस्तबल की तरफ भागी। उसकी बहन नाबील भी उसके साथ थी। दोस्तों, चरवाहा मंजर बिन जुबैर हस्बे मामूल कोहिस्तानी सिलसिले पर खड़ा था और नीचे उसका रेवड़ चल रहा था कि बस्ती की जानिब से मुआज, नाबील और बसीत तीनों अपने घोड़ों को सर पर दौड़ाते हुए आए। कोहिस्तानी सिलसिले के ऊपर चढ़े और इब्ने जुबैर के करीब आकर मुआज अपने घोड़े से उतरी और उसे मुखातिब करते हुए कहने लगी, चचा, मुझे बताया गया है कि हिस्पानिया में मुहतरम खैरुद्दीन बारबरोसा के साथी हसन करसू और काकाद आए थे और उन्होंने आपके यहाँ क़याम किया था। हम तीनों अभी आपके घर से होकर आ रहे हैं। वहां से पता चला कि वो आपके साथ घर से जा चुके हैं। क्या आप बताएंगे कि वो किधर गए हैं और उनकी मंजिल क्या है? ये सुनकर मंजर बिन जुबैर ने बड़े प्यार और शफकत भरे अंदाज में जवाब दिया कि हिस्पानिया के जो मजलूम और सितम रसीदा लोग तुम्हारे बाप और अदनानी कबीले के सरदार साद बिन सलामा की तगो दो से समंदर के किनारे माहीगीरों की बस्ती में जमा हुए थे, हसन करसू और काकाद उन्हीं मुसलमानों को हिस्पानिया से निकाल के ले जाने के लिए आए थे। उन्होंने वाकई रात मेरे यहाँ बसर की थी, लेकिन सुबह सवेरे अंधेरे मुंह ही मेरी तरफ से चले गए थे। वो साहिल की तरफ गए थे, इसलिए कि उन्होंने वहां से मुसलमानों को निकालकर अफ्रीका की तरफ रवाना होना था। नाजरीन, इससे आगे मुआज ने कुछ ना पूछा। एकदम जिस्त लगाने के अंदाज में वो अपने घोड़े पर सवार हुई। फिर मंजर बिन जुबैर को मुखातिब करके कहने लगी, हम तीनों साहिल की तरफ जाते हैं। हो सकता है अभी तक उन्होंने वहीं क़याम किया हो और हमारी उनसे मुलाकात हो जाए। नाबील और बसीत भी अपने घोड़ों पर सवार हुए और फिर वो तीनों अपने घोड़ों को एड़ लगाते हुए कोहिस्तानी सिलसिले से उतरकर साहिल का रुख करने लगे। दोस्तों, वो तीनों अपने घोड़ों को सर पर दौड़ाते हुए साहिल पर मल्लाहों और माहीगीरों की झोंपड़ी नुमा बस्ती में दाखिल हुए। साहिल पर जाकर मुआज अपने घोड़े से उतर गई। उसकी तरफ देखते हुए नाबील और बसीत भी अपने घोड़ों से उतर चुके थे। फिर जो पहला शख्स सामने आया उसे मुखातिब करते हुए मुआज ने कहना शुरू किया, मेरे मुहतरम, मैं कहतानी कबीले के सरदार काब बिन आमिर की बेटी हूँ। उस शख्स ने मुआज को अपनी बात मुकम्मल न करने दी और हल्की सी मुस्कुराहट में कहने लगा, बेटी, तुम्हें तारुफ करवाने की जरूरत नहीं है। मैं जानता हूं तुम्हारा नाम मुआज है, तुम्हारे पीछे तुम्हारी बड़ी बहन है और तुम्हारे साथ जो तुम्हारा मुहाफिज है इसका नाम बसीत है। मुआज के चेहरे पर यह सुनकर हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ और वो कहने लगी, मैं सिर्फ ये पूछना चाहती हूँ कि हिस्पानिया के सितमज़दा और मजलूम लोग जो यहाँ इसलिए जमा हुए थे कि अफ्रीका की तरफ चले जाएं, उनका क्या हुआ? अफ्रीका से कुछ लोग उन्हें लेने आए थे। क्या अभी तक उन्होंने यहीं क़याम किया हुआ है या वो कूच कर चुके हैं? उस शख्स ने बड़े गौर से मुआज की तरफ देखा, फिर कहने लगा, बेटी, तुम तीनों देर से यहाँ पहुंचे हो, वो तो कब के यहाँ से कूच कर चुके हैं। ये कहकर वो बूढ़ा वहां से रुखसत हो गया। नाजरीन, ये सुनकर मुआज की आंखों में आंसुओं की नमी आ गई। वो हसन करसू और काकाद से मिलना चाहती थी, लेकिन उसकी ये ख्वाहिश पूरी ना हो सकी। दोस्तों, खैरुद्दीन बारबरोसा के मुतालिक आपको हमारी ये एपिसोड कैसी लगी? हमें कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय से जरूर आगाह करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल हिस्टोरिक इन्फो को सब्सक्राइब कर लें। हमने अपने नाजरीन के लिए हिस्टोरिक इन्फो के नाम से एक फेसबुक पेज भी बनाया है और हमारे दीगर सोशल मीडिया अकाउंट्स के लिंक्स भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद हैं। आप उन लिंक्स पर क्लिक करते हुए हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं।
تو دوستو ملتے ہیں جلد ہی خیرالدین باربروسا کی اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اپنا بھرپور خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔